भारतीय सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ और कानून का कत्ल। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के जजेस की मोदी से वफादारी। भारतीय जजेस ने बुनियादी हुकूक की धज्जियां बिखेर दी। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने सदर के आर्टिकल 370 के खात्मे को जायज करार दे दिया है। मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही है कि जब मोदी सरकार के ज़ेरे से जो भारतीय अदलिया है उसे इस इंतहा पसंदाना अमल के हक ही में फैसला देना था, तो आर्टिकल 370 का जो मसला है वो 4-4.5 साल तक लटकाए क्यों रखा? दुनिया को पागल बनाया जा रहा था, आंखों में धूल झोंकने के लिए किया जा रहा था सब कुछ। ये इंडिया कब से कश्मीरियों के ऊपर जुल्म कर रहा है? ये जुल्म क्या दुनिया को नजर नहीं आ रही है? क्या ये अक़वाम मुत्तहिदा वालों को नजर नहीं आ रहा है? ये पूरी दुनिया को ये जुल्म नजर आ रहा है। बिल्कुल सेम वही जुल्म आज इसराइल जो है ना फलस्तीन के ऊपर कर रहा है। नरेंद्र मोदी का दौरा इसराइल हुआ था और उसके बाद आके उसने गजा की तर्ज के ऊपर बाकायदा जो आबादियाती नक्शा था, डेमोग्राफी, वो चेंज करना शुरू कर दिया था और लोगों को ला ला के बसाना शुरू कर दिया था। जैसे इसराइल कर रहा है फलस्तीन के साथ, इसी तरह इंडिया कर रहा है कश्मीर के साथ। ये समझ लें कि दोनों जुड़वा भाई हैं, इसराइल और इंडिया। भारत का कद काठ इतना बढ़ गया है और वहाँ पे इतना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है कि वो जो मर्जी कदम उठाएं उनको कोई बंदा पूछने वाला नहीं है, बल्कि जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के ऊपर ये एजेंडा रहा है। एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी, पूरी दुनिया इसको मानती है, लेकिन उन्होंने सिंगल हैंडेडली यूनिलैटरली सारा फैसला कर लिया। नरेंद्र मोदी जो हैं वो शायद कश्मीर को भी गजा बना के छोड़ेंगे। उन्होंने जो है ना फैसला भी सुनाया, बज़ोर ताकत भी कश्मीर में आए, कश्मीर को कब्जा भी कर लिया। हमने कुछ भी नहीं किया, हम सिर्फ मुजम्मत करते। मुजम्मतों से मुल्क आजाद नहीं होते। नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद पाकिस्तान में खलबली मच गई है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को जायज और संविधान सम्मत बताया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कहा है कि आर्टिकल 370 एक अस्थायी प्रावधान था। केंद्र सरकार ने जो भी फैसला लिया था वो संविधान के दायरे में लिया गया फैसला था। दोस्तों, इसके साथ ही कोर्ट ने चुनाव आयोग को सितम्बर 2024 तक जम्मू कश्मीर में चुनाव कराने का भी आदेश दिया है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से पाकिस्तान बुरी तरह से बौखलाया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया का इस पर क्या रिएक्शन है, आइए देखते हैं। कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 370 का फैसला सुना दिया है। उन्होंने कहा है कि आर्टिकल 370 को जम्मू कश्मीर से रिमूव करने का फैसला दुरुस्त था। क्या कहेंगे आप भारतीय सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर? ये गास्पाना फैसला है। ठीक है। ये जो हिंदू तवा है बीजेपी, ये इनका एक मामला है कि ये मुसलमानों को जहाँ कहीं भी रह रहे हैं इनको इनके हकूक़ को गज़ब किया जाए, इनकी टेरिटरी को कब्ज़ा किया जाए। सेम एज इट जैसे इसराइल कर रहा है फ़लस्तीन के साथ, इसी तरह इंडिया कर रहा है कश्मीर के साथ। ये समझ लें कि दोनों जुड़वा भाई हैं, इसराइल और इंडिया। ये बेसिकली सब मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक यहूद व नसारा की साजिश हो रही है। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि यहूद और नसारा कभी भी मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। तो हमें अपने मुसलमानों में इत्फाक और इत्तेहाद की ज़रूरत है। अगर 57 इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो जाएं, मुत्तहिद हो जाएं, तो मेरा ख्याल है कि ना इंडिया हमारे मुसलमानों के कश्मीर के हकूक़ को गज़ब कर सकता है, ना ही इसराइल फ़लस्तीन के हकूक़ को गज़ब कर सकता है। लेकिन सर, अभी जितने भी इस्लामिक कंट्रीज हैं, जितनी भी इस्लामी पावर्स हैं जिनका आपने भी जिक्र किया, उनका झुकाव तो इंडिया के साथ है। इवन कि OIC भी कश्मीर के मामले पर हमारे साथ खड़ा नहीं होता। ये बात आप बहुत अच्छे से जानते हैं। वो इसलिए नहीं खड़ा होते हैं कि हमारे आपस में इत्फाक नहीं है। हर बंदा नफ्सो नफ्सी के आलम में है कि हम उसके हकूक़ को गज़ब कर लें, उसके हकूक़ को गज़ब कर लें। बेसिकली हमें एक ऐसी लीडरशिप की ज़रूरत है कि जो हम सब मुसलमानों को इकट्ठा कर सके, और अनफॉर्चुनेटली कोई ऐसा लीडर पैदा ही नहीं हो रहा। आप क्या कहेंगे सर आज इस भारतीय अदलिया के फैसले पर? आपको क्या लगता है कैसा फैसला उनका मकबूजा कश्मीर के हवाले से? सिस्टर, ऐसा है ना कि मकबूजा कश्मीर के हवाले से इनका ये ही फैसला, ये इसको तो हम मुस्तरद करते हैं, बिल्कुल मुस्तरद करते हैं। लेकिन इंडिया कश्मीर के मुतालिक जो गलत फैसले कर रही है, ये पहली दफ़ा तो नहीं है। ये इंडिया कब से कश्मीरियों के ऊपर जुल्म कर रहा है? ये जुल्म क्या दुनिया को नज़र नहीं आ रही है? क्या ये अक़वाम मुत्तहिदा वालों को नज़र नहीं आ रहा है? ये पूरी दुनिया को ये जुल्म नज़र आ रहा है। बिल्कुल सेम वही जुल्म आज इसराइल जो है ना फलस्तीन के ऊपर कर रहा है। दुनिया की सारी दुनिया खामोश है, कुछ भी नहीं करते, सिर्फ मुजम्मत करते हैं। मुजम्मत करने से क्या बनता है?
بلکہ کشمیر کے لیے اقوام متحدہ میں جو کردار ہمیں ادا کرنا چاہیے تھا پاکستان میں، وہ بھی ہم نے ادا نہیں کیا ہے۔ آخر وہ انہوں نے جو ہے نا فیصلہ بھی سنایا، بزور طاقت بھی کشمیر میں آئے، کشمیر کو قبضہ بھی کر لیا۔ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، ہم صرف مذمت کرتے، مذمتوں سے ملک آزاد نہیں ہوتے ہیں۔ سر میں آپ کی اس بات پر 110% ایگری کرتی ہوں کہ مذمت کرنے سے ملک آزاد نہیں ہوتے، کوئی ریاست آزاد نہیں ہوتی، لیکن آپ یہ بات تو سوچیں نا کہ کشمیر کے مدعے پر ہمارے ساتھ آج کوئی بھی ملک نہیں کھڑا، اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ ہم OIC کی بات کریں، پاکستان OIC کا ممبر ہے، میں نے سر سے بھی یہ بات کی کہ OIC کا کوئی ممبر بھی یا پورا OIC بھی بات کریں تو کشمیر کے 19 کو جموں اینڈ کشمیر جو انڈیا سائڈ کشمیر ہے آرٹیکل 370 ان کی گورنمنٹ نے ہٹایا، اور ادھر ہی انڈیا میں جو سپریم کورٹ ہے وہاں پہ کیس چلا کے بھائی یہ جو اس آرٹیکل 370 کو واپس لگایا جائے۔ اب فیصلہ یہ آیا ہے کہ مودی گورنمنٹ نے جو ڈیسیژن لیا تھا 370 ہٹانے کا، وہ ڈیسیژن ٹھیک تھا، لیگل تھا، اب یعنی کہ وہ پراپر ان کا قانونی طور پہ وہ اسے ایک اسٹیٹ بنانے جا رہے ہیں۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر یہ بات یہ کہ وہ بڑا ملک ہے، ٹھیک ہے، ان کے تعلقات اسرائیل امریکہ سے بہت اچھے ہیں۔ ہم اس جو ہمارے ایون کہ ہمارے جو مسلم کنٹریز ہیں وہ بھی جو نا وہ یعنی سمجھ لے کہ اندر سے ان کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے نا، مسلم کنٹریز ان کے ساتھ اندر سے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں اندر سے، میں یہ کہتا ہوں باہر سے بھی ساتھ ہیں۔ سعودیہ ٹریڈ کر رہا ہے، UAE ٹریڈ کر رہا ہے، ترکی جو ہے، ایون کہ میں 10 سال رہ کے آیا ہوں آپ سعودی عرب میں، ایون کہ وہاں پہ جو پاکستانی چاول ہے نا وہ مور انڈیا کی لگی ہوئی ہے، نمک ہے وہ مور انڈیا کی لگی ہوئی ہے، ہر چیز ایون کہ پاکستان سے بھی جو آ رہی ہے نا وہ سب سے پہلے یہاں سے انڈیا جاتی ہے، اس کے بعد وہاں سے مور شور لگ کے نا وہاں سے وہ سعودی عرب آ رہی ہے، گلف میں کہیں بھی ہے وہ جا رہی ہے۔ چلیں یہ کشمیر کا ٹاپک بھی ہم ساتھ ڈسکس کریں گے، لیکن آپ نے بولا سعودیہ رہا اور وہاں پاکستان کے چاول، پاکستان کا نمک، لیکن انڈیا کا مور یا سٹیمپ لگ کے، لیٹس سپوز یہ ایک برانڈ ہے، ایک چیز ہے، اس پہ انڈیا کی سٹیمپ لگی، آپ کو کیسے پتا چلا یہ پاکستان کا؟ مطلب یہ میں اگر آپ سے سوال کروں کہ یار وہ ہے ہی انڈیا کا؟ دیکھیں میری بات سنیں، بات یہ ہے کہ دیکھیں پوری نمک ہے ہی پاکستان میں ہے، انڈیا میں تو ہے ہی نہیں۔ انڈیا میں بھی نمک ہے، نہیں ہے، سی سالٹ وہاں پہ، یہاں پہ جو ہے وہ ٹھیک ہے کیا آپ اچھا چاول بھی وہاں پہ نہیں ہے؟ وہ کوالٹی نہیں ہے جو پاکستان میں ہے، اچھا بہت وہاں کی کوالٹی وہ پروڈیوس کر ہی نہیں سکتے، جو پاکستان کی کوالٹی ہے وہ کر ہی نہیں سکتے۔ وہ ایون کہ پاکستان سے وہ منگوا کے نا اپنی مول لگوا کے اپنے ملک کا نام روشن کریں، جو ہم ہیں وہ ماشاءاللہ 2 نمبر میں لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہماری جو ہے نا وہ زوال کا سبب ہے، ٹھیک ہے۔ مان بھی لیں کہ بھائی ٹھیک ہے جو پاکستان کے چاول ہیں وہ انڈیا کی سٹیمپ لگ کے سیل ہو رہے ہیں، 1 منٹ کے لیے مان لیں، تو زیادہ بڑا سوال یہ ہے کہ بھائی ہم اپنی پروڈکٹ اس کا مطلب ہے اپنے نام پہ نہیں سیل کر سکتے، ہم پاکستان کے نام پہ، اس کا مطلب پاکستان پہ لوگ ٹرسٹ نہیں کر رہے، یقین نہیں کر رہے، انڈیا کے نام پہ یقین کر رہے ہیں۔ سر بالکل اس کی ریزن یہ ہے کہ میرا جو تجربہ ہے نا، میں نے دیکھا جو جتنے بھی غیر مسلم ہیں نا وہ جو کمٹمنٹ کرتے ہیں وہ اس میں پورا کرتے ہیں ہر حال میں۔ ہمارے مسلمان، میں کہتا ہوں الحمدللہ جو ہمارا اسلام ہے وہ بہت اچھا مذہب ہے، لیکن ہم لوگوں نے اس کو ٹھیک ٹھاک بدنام کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم کہتے ہیں ٹھیکیدار بھی ہم ہیں، لیکن یہ نہیں پتا کہ ہم الٹا امیج خراب کر رہے ہیں بہت زیادہ، ٹھیک ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جھوٹ چھوٹا ہو بڑا ہو، جھوٹ چھوٹی ہوتا ہے، اور ہماری جھوٹ صبح ہوتی ہے تو جھوٹ سے شروع ہوتی ہے، جب سونے سے پہلے ہم جھوٹ بولتے ہیں تب ہم سوتے ہیں، یہ ہمارا سلسلہ ہے۔ اور یہ چاہے ہمارے